जिस अदीबा की एक झलक के लिए पूरा शहर तरसता था, जब इसने झील के किनारे समी के नाजुक हाथों में हाथ डालकर हौले से कहा, तकदीर नहीं ये दिल का रिश्ता है, तो क्या हारिस अपने ही प्यार को दोस्त की झोली में डाल देगा या किस्मत कोई नया खेल खेलने वाली है। मेरा नाम समी है और मेरी उम्र 24 साल है। दोस्तों, ये इन दिनों की बात है जब मैंने एक नया पेज बनाया था। मुझे एक प्राइवेट मैसेज मसूल हुआ जो एक लड़के की तरफ से पैगाम था जिसकी आईडी से मैं बिल्कुल ना आशना था, और इसने अपने पैगाम में लिखा था कि वो इस पेज का एक फॉलोअर है। मेरी इसके साथ दोस्ती हो गई, जिसका नाम हारिस था। हारिस लाहौर का रहने वाला था और अक्सर मुझे प्राइवेट मैसेज भेजा करता था, और फिर धीरे धीरे मैंने भी इसको मैसेज भेजना शुरू कर दिए। यूँ आहिस्ता आहिस्ता हमारी दोस्ती बढ़ती गई। वो जब भी अपनी किसी दोस्त या किसी आस पड़ोस की लड़की से बात करता तो मुझे ज़रूर बताया करता था। सेल फोन नंबर एक दूसरे को देने के बाद दिन में एक आध बार हमारी गुफ्तगू होने लगी। अक्सर हमारी लंबी लंबी डिस्कशन हुआ करती थी, और इस बहसो तहमीद के बाद अक्सर मैं इससे पूछा करता था कि अपनी यूनिवर्सिटी की कोई क्लास फेलो फंसाई, तो आगे से वो दांत निकाल कर कहा करता था कि इसकी क्लास में एक लड़की है जो कि इतनी खूबसूरत है कि इसे फंसाने के चक्कर में यूनिवर्सिटी के आधे लड़के अच्छे खासे बेइज्जत हो चुके हैं। लेकिन इसके बावजूद भी बशमूल इसके यूनिवर्सिटी के सब लड़के इस पर मरते हैं और जाने अनजाने तरीक़ों से इसको प्रपोज करते रहते हैं। देखो, ये कुर्रा किसके नाम पर निकलता है। यहाँ पर मैं एक और बात वाज़ह कर दूँ, और वो ये कि हारिस के साथ इतनी दोस्ती के बावजूद भी अभी तक मैंने इसे और इसने मुझे ना देखा था। हम लोग मैसेज या ज़्यादा से ज़्यादा फ़ोन पर ही बातचीत किया करते थे, और इत्तेफाक ऐसा था कि इस दौरान ना तो मेरा लाहौर जाना हुआ था और ना ही इसका मेरे शहर की तरफ कोई चक्कर लगा था। फिर एक दिन की बात है कि इसका मुझे फ़ोन आया और वो बड़ी खुशी के साथ मुझे बता रहा था कि इस लड़की के साथ इसकी हेलो हाई कुछ आगे बढ़ रही है, और इस बात की उम्मीद पैदा हो गई है कि यूनिवर्सिटी की सबसे मॉडर्न और ख़ूबसूरत लड़की का कुर्रा इसके नाम ही निकलेगा। फिर थोड़ा वक्फा लेकर बोला, मेरी जान, मेरी माशूक कोई आम लड़की नहीं बल्कि यूनिवर्सिटी की टॉप स्टूडेंट है, और भाई ये महज़्ज़ब और पढ़ी लिखी लड़कियों इतनी आसानी से हाथ नहीं आती, बल्कि इस किस्म की लड़कियां शादी के चक्कर में होती हैं, इसलिए मुझे इसके साथ बड़ा मोहतात होकर चलना पड़ेगा। फिर कहने लगा कि यार, अगर इसने शादी ना भी की तो कोई बात नहीं, यकीन करो इसके साथ सिर्फ गपशप करने में भी इतना मज़ा है कि मैं तुमको बता नहीं सकता। इसके बाद हारिस जब भी मुझे फ़ोन करता तो वो इस लड़की के बारे में ही गुफ्तगू किया करता था कि आज मेरी फलां बात पर वो इतना हंसी थी कि सारा माहौल जल तरंग सा हो गया था। कभी कहता कि आज मैं और वो कैंटीन में बैठे चाय पी रहे थे, जबकि वहाँ पर बैठे बाकी लड़के बड़ी हसद भरी निगाहों से मेरी तरफ देख रहे थे। यकीन करो, इनकी आंखों में हसद की आग को देखकर मेरे दिल को जो खुशी मिली बयान से बाहर है, वगैरह वगैरह। गर्ज के मेरा दोस्त इस हसीना पर अच्छा खासा लट्टू हो चुका था, और इसकी गुफ्तगू का महवर सिर्फ और सिर्फ वही लड़की होती थी। रफ्ता रफ्ता हारिस का फ़ोन आना कम हो गया, फिर कम होते होते तकरीबन ख़त्म ही हो गया, और मैं समझ गया कि मेरा दोस्त इस लड़की के साथ अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहा है। एक दिन की बात है कि मैं दफ्तरी काम के सिलसिले में बॉस के कमरे में बैठा था कि वाइब्रेशन पर लगे होने की वजह से मेरा मोबाइल कांपना शुरू हो गया। मैंने जल्दी से निकाल कर देखा तो मोबाइल स्क्रीन पर हारिस का नाम चमक रहा था। चुनांचे फौरी तौर पर मैंने मैसेज दिया कि ऑफिस के काम में बिज़ी हूँ,
اس لیے فارغ ہونے کے بعد تم سے بات کروں گا۔ تو آگے سے اس نے جواب میں لکھا کہ میٹنگ ختم ہوتے ہی فون کرنا کہ میں نے تم سے ایک بڑی ضروری بات کرنی ہے۔ چنانچہ کام ختم ہوتے ہی میں نے باس کے کمرے سے باہر نکلا اور حارث کو فون ملا دیا۔ پہلی ہی گھنٹی پر اس نے فون اٹھا لیا اور دوسری طرف سے اس کی آواز سنائی دی کہ سمیع، آج میں ادیبہ کو پھنسانے میں کامیاب ہو گیا۔ اس کی بات سن کر میں سمجھ تو گیا تھا کہ موصوف کسی ادیبہ کی بات کر رہا ہے، لیکن اسے چھیڑنے کے لیے یوں ہی کہہ دیا کہ کون ادیبہ؟ تو میری بات سن کر وہ تھوڑا غصے میں آ کر بولا، ڈرامے نہ کر یار، میں اسی ادیبہ کی بات کر رہا ہوں جس کے بارے میں تم کو بتایا کرتا تھا، جو کہ میری یونیورسٹی فیلو اور دوست تھی۔ اس کی اتنی لمبی تمہید سننے کے بعد میں نے خوشی سے نعرہ لگایا اور اس سے بولا، جیو میرے شیر۔ اور پھر اگلے ہی لمحے میں نے اس سے پوچھا، اچھا یہ بتا کہ تم نے اسے دوستی کے لیے منایا کیسے؟ تو کہنے لگا کہ ایک دن کی بات ہے کہ جب میں اسے ڈراپ کرنے گیا تو وہ گاڑی سے نیچے اتر کر مجھے ٹاٹا کرنے جانے لگی، تو اس پر میں نے برا سا منہ بناتے ہوئے اس سے کہا کہ اپنے دوستوں کو ایسے رخصت کرتے ہیں کیا؟ میری بات سن کر ادیبہ کا چہرہ سرخ ہو گیا اور وہ پیسنجر سیٹ سے گھوم کر میری طرف آئی اور اپنے منہ کو کھڑکی سے اندر کر کے مسکراتے ہوئے بولی، ہاں بولو کہ تمہیں کیسے الوداع کرنا ہے؟ تو میں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ ایسے کرتے ہیں الوداع۔ میری بات سن کر وہ مصنوعی غصے سے بولی، او ہیلو، زیادہ فری ہونے کی کوشش نہ کرو۔ تو میں نے زچ ہو کر اس سے پوچھا کہ اچھا پھر یہ بتاؤ کہ ایک دوست اپنے دوست کو کیسے الوداع کرتا ہے؟ اور اس وقت میری حیرت کی کوئی انتہا نہیں رہی جب ادیبہ نے میرے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے بولی کہ ایک لڑکی اپنے بوائے فرینڈ کو اس طرح الوداع کرتی ہے۔ اتنی بات کرتے ہی ادیبہ تو چلی گئی، لیکن میں کافی دیر تک وہیں کھڑا ادیبہ کے بارے میں سوچتا رہا اور پھر گھر آ گیا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے یہ کہتے ہوئے فون بند کر دیا، لیکن پھر اس کے بعد کچھ ایسے اتفاق ہوا کہ کافی دنوں تک میری اس کے ساتھ کوئی بات نہ ہو سکی۔ پھر ایک دن دوپہر کے وقت اس کا فون آ گیا، تو روٹین کی ہیلو ہائی کے بعد میں نے اسے کہا کہ سنا یار، ادیبہ کے ساتھ تیری لائف کیسی چل رہی ہے؟ تو میرے سوال کے جواب دیتے ہوئے وہ کہنے لگا، ایک دم فرسٹ کلاس۔ پھر اچانک ہی وہ بڑی سنجیدگی سے بولا، سمیع تم لاہور کا چکر کب لگا رہے ہو؟ تو اس پر میں نے بھی سنجیدہ ہوتے ہوئے اس سے کہا کہ کیا بتاؤں یار، تمہیں تو معلوم ہے کہ آفس میں اتنے زیادہ کام ہیں کہ فی الحال تو میرا دور دور تک پنڈی سے باہر نکلنا مشکل نظر آ رہا ہے۔ میری بات سن کر اس نے کوئی تبصرہ نہیں کیا اور ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگا۔ پھر باتیں کرتے کرتے اچانک ہی وہ مجھ سے بولا کہ سمیع، ادیبہ سے ملاقات کرو گے؟ حارث کی بات سن کر ایک دفعہ تو میں حیران رہ گیا، لیکن پھر ادیبہ کا سوچتے ہی میں نے اپنی حیرانی کو ایک طرف کیا اور دانت نکالتے ہوئے بولا کہ ضرور ملوں گا۔ تو وہ اسی پر اصرار لہجے میں کہنے لگا، لیکن اس کے لیے تمہیں تھوڑا سفر طے کرنا پڑے گا۔ تو آگے سے میں نے اپنے دان نکالتے ہوئے جواب دیا کہ سفر کی کوئی ٹینشن نہیں دوست، تمہیں تو معلوم ہے کہ ادیبہ سے ملنے کے لیے تو میں بحر منجمد شمالی تک بھی جانے کے لیے تیار ہوں۔ اس پر وہ اسی سنجیدگی کے ساتھ کہنے لگا، بحر منجمد شمالی نہیں یار، بلکہ اس کے لیے تمہیں لاہور آنا پڑے گا۔ تو میں نے جھٹ سے جواب دیتے ہوئے کہا، لاہور کون سا دور ہے یار؟ پھر میں نے کہا، جانی تم مجھے دن بتاؤ کہ میں تمہارے پاس لاہور کب آنا ہے؟ میری بات سن کر اس نے ایک طویل کہکا لگایا اور پھر بولا، جب میں نے تم سے پوچھا تھا کہ تم لاہور کب آ رہے ہو تو کس طرح سے آفس کے کاموں کا بہانہ بنا رہے تھے، لیکن جیسے ہی میں نے ادیبہ کا نام لیا تو سب کام دام بھول کر مجھ سے پوچھ رہے ہو کہ کب آنا ہے۔ تو آگے سے میں نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ یار، ایک دفعہ تم کو بتایا تو ہے کہ ادیبہ کو دیکھنے کے لیے میں بحیرہ منجمد شمالی تک جا سکتا ہوں۔ میری بات سن کر وہ ایک دم سیریس ہو کر بولا، آج جمعے کا دن ہے، کیا تم کل لاہور آ سکتے ہو؟ تو میں نے اس سے کہا کہ ٹھیک ہے، میں کل دوپہر کو بس میں بیٹھ کر تیرے پاس آ رہا ہوں۔ تو وہ میری بات کو ڈن کرتے ہوئے بولا، تو ٹھیک ہے جانی، میں تمہیں بس سٹاپ پر لینے آؤں گا اور رات کا کھانا ہم دونوں مل کر ہی کھائیں گے۔ چنانچہ اس کے ساتھ پروگرام وغیرہ طے کرنے کے بعد میں نے فون رکھ دیا اور ادیبہ کے خواب دیکھنے لگا۔ اگلے دن میں نے لاہور کی بکنگ کروائی اور گھر آ کر فریش ہونے کے لیے واش روم میں گھس گیا اور نہانے کے بعد تیار ہو کر گھر والوں کو یہ بتایا کہ میں آفس کے کام سے لاہور جا رہا ہوں
और बस पर बैठकर सारे रास्ते अदीबा के बारे में ही सोचता रहा। और जब मेरी बस लाहौर की हदूद में दाखिल हुई तो मैंने हारिस को फ़ोन कर दिया और मेरा फ़ोन सुनने के बाद वो कहने लगा कि मैं घर से निकल रहा हूँ और अगर ट्रैफिक की वजह से थोड़ा लेट भी हो गया तो मैं वहीं पर रुक कर इसका इंतज़ार करूं। लेकिन इसकी नौबत नहीं आई। चुनाचे जैसे ही हमारी बस ड्राइव अड्डे पर पहुंची तो मैंने हारिस को फ़ोन करते हुए कहा कि हमारी बस टर्मिनल में दाखिल हो गई है। तो आगे से वो जवाब देते हुए बोला कि फ़िक्र नहीं करो दोस्त, मैं अड्डे पर पहुंच गया हूं। और क्योंकि हम दोनों की ये फर्स्ट मुलाकात थी इसलिए वो अपनी निशानी बताते हुए बोला कि इसने ग्रीन कलर की शर्ट पहनी हुई है और वो बस के गेट के सामने खड़ा होगा। चुनाचे बस रुकने पर मैं जैसे ही गेट से बाहर निकला तो ग्रीन शर्ट पहने एक गोरा चिट्टा और बहुत खूबसूरत सा लड़का आयन बस के गेट के सामने खड़ा था। इसको देखकर मैं समझ गया कि वो हारिस ही हो सकता है। चुनाचे बस से उतरते ही मैं सीधा इसके पास पहुंच गया। इतनी देर में मैंने इसे भी मुझे पहचान लिया और वो बड़े ही पुरतपाक के साथ मिला और अलीक सलीक के बाद मैं इससे बोला, यार तुमने अपनी जो तस्वीर मेरे साथ शेयर की थी इसमें तो तुम अच्छे खासे जुनूनी लग रहे थे, लेकिन दर हकीकत तुम बड़े क्यूट और ग्रेसफुल लड़के हो। मेरी बात सुनकर वो हंस पड़ा और मेरे साथ साथ चलते हुए बोला, तस्वीर की बात छोड़ो कि तुमने भी अपनी जो तस्वीर मेरे साथ शेयर की थी इसमें तुम भी अच्छे खासे काले भुजंग लग रहे थे, लेकिन असल में तो तुम सांवले बल्कि बहुत पुरकशिश कलर के मालिक हो। और इस तरह की बातें करते हुए इसने एक तरफ इशारा करते हुए कहा कि इसकी गाड़ी वहाँ खड़ी है और मैंने देखा कि वो एक जदीद मॉडल की सफ़ेद करोला थी, जिसे देखकर मैं इससे इम्प्रेस होते हुए बोला, अच्छा ये बताओ कि अदीबा कहाँ है। तो मेरी बात सुनकर वो हंस पड़ा और मुझे आंख मारते हुए बोला, अभी अभी तो बस से निकले हो, ज़रा सांस तो ले लो। और इसके साथ ही मुझे गाड़ी में बैठने को कहा। गाड़ी का दरवाज़ा खुलते ही आखिर कौन थी वो चांद जैसी हसीना जो पिछली सीट पर खामोश बैठी थी? क्या समी की पहली ही नज़र में दिल की धड़कनें बदलने वाली थीं? और हारिस ने अपने ही दोस्त से इस हसीना का तारुफ क्यों छुपाया? आखिर क्या राज था इस पुरअसरार खामोशी के पीछे? जानने के लिए देखिए इस कहानी का पार्ट 2। अगर कहानी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलें।